अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कट टू फिट में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम उर्दू 101 के असाइनमेंट नंबर 1 को ज़ेर बहस लाएंगे। असाइनमेंट नंबर 1 की जो हिदायत हैं वो ये है कि एक तो टाइम दौरानिया जो आपको दिया गया है उसके अंदर अंदर ये असाइनमेंट सबमिट करवानी है। इन पेज पे लिखी हुई हो या वर्ड पे लिखी हुई हो, हाथ से लिखी हुई कबूल नहीं होगी। उसके अलावा रोमन उर्दू में नहीं लिखनी, या तो उर्दू में ही लिखनी है, उर्दू रस्मुल ख़त में लिखनी है। अदबी सरका हरगिज़ काबिल कबूल नहीं होगा। सरका से मुराद होता है कॉपी करना, नकल करना, तो नकल बिल्कुल नहीं करनी। उसके अलावा यह है कि एलएमएस के ज़रिए से ईमेल या स्काइप मैसेज से भेजी गई असाइनमेंट कबूल नहीं होगी। बढ़ते हैं जनाब सवाल की तरफ। सवाल नंबर 1 जो है हमारा वो ये है, मिसालों से वाज़ेह करें कि मिर्ज़ा गालिब का एक बहुत बड़ा वस्फ़ उनकी शायरी में पाई जाने वाला सादगी और सलासत है। गालिब के अशार से अपनी बात को साबित करें। इस सवाल में गालिब की एक खूबी लिखनी है जो कि सादगी और सलासत है। उनकी शायरी का वस्फ़ है सादगी और सलासत। सादगी और सलासत ये है कि उनके शेर जो है वो इंतहाई आसान होते थे, आसानी से समझ आ जाते थे, और एक आधी कोई मिसाल दे देनी है आपने शेर की। और जो दूसरा है वो ये है, एक अल्लामा इक़बाल के फ़लसफ़ा खुदी के तीनों मराहिल को अपने अल्फाज में तहरीर करें, जहाँ ज़रूरी हो शेरी मिसाल की मदद भी हासिल करें। उसके बाद ये टेबल दिया है, ये टेबल कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ बता रहा है कि अगर आपने गालिब की शायरी का सिर्फ तारुफ़ लिखा तो आपको 0 से 3 नंबर के दरमियान मिलेंगे, और जो कि तवक्का से कम है। मतलब उनकी ग्रेडिंग बताई हुई है कि ये पुअर है। उसके अलावा अगर गालिब का वस्फ़ उनकी शायरी में पहचान सादगी और सलासत लिखी है आपने, उसके 4 से 6 नंबर मिलेंगे जो कि फ़ेयर होंगे। और मिसाल भी देंगे आप अगर, और उनकी सादगी और सलासत भी बयान करेंगे, शेर भी तहरीर करेंगे, तब आपको 7 से 10 नंबर मिलेंगे। 2 सवाल है, एक सवाल 10 नंबर का है, तो ये इसने दर्जा बंदी की हुई है। अब इसका हम जो सॉल्यूशन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 1 का सॉल्यूशन है, गालिब को जो लोग मुश्किल पसंद बताते हैं उन्हें ये बात समझनी चाहिए कि एक मुश्किल पसंद शायर आवाम में क्यों कर इतना मकबूल हो सकता है, और हर आने वाली नस्ल उनके कलाम पर क्यों अपना सर धन सकती है। गालिब के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की रायों से कतई नज़र अगर उनकी शायरी का बगौर मुताला किया जाए और उनके कलाम को ऐसे अशार से हटकर देखा जाए जिनमें अल्फाज की बाजीगरी और तख़य्युल की ऊंची उड़ान पाई जाती है, तो शायरी पर मुश्किल पसंदी, अभाम और पेचीदगी के पर्दे हटते हुए नजर, पसंदी की जगह सादा बयानी और पेचीदगी और उलझाव की जगह सुलझा हुआ अंदाज नज़र आएगा। गालिब की शायरी का यही वो पहलू है जिसमें उनकी मकबूलियत का राज पोशीदा है। अगर वो मुश्किल पसंद शायर होते और उनकी शायरी बेमायनी और मोहमिल का दर्जा दिया जाता, और मोहम्मद हुसैन आज़ाद भी दीवान गालिब के इल्हामी किताब होती हुई, तो ज़माना उन्हें सर आँखों पर जगह न देता, और ना ही उनके दीवान के बारे में ये कहते कि यही वो दीवान है कि आज हम ऐनक की जगह आँखों से लगाए फिरते हैं। गालिब की पेचीदगी और मुश्किल पसंदी पर उर्दू में बहुत कुछ लिखा गया है और आइंदा भी लिखा जाएगा, लेकिन गालिब की सहल पसंदी, सादा बयानी की तरफ तनकीद निगारों की बहुत कम तवज्जो मबज़ूल हुई है। हालांकि उनके यहाँ साफ, सादा, सलीस और सुलझे हुए अशार की कोई कमी नहीं। इस तरह के अशार हमें उनके दीवान में जा बजा मिलते हैं, जैसे हमको उनसे है वफ़ा की उम्मीद जो नहीं जानते वफ़ा क्या है। इसी तरह उनका दूसरा शेर अगर मैं बताऊं, मेहरबा होके बुला लो मुझे चाहो जिस दम, मैं गया वक्त नहीं हूँ कि फिर आ भी ना सकूं। इसी तरह उनका अगला शेर, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती, ये इस्तेमाल किए गए हैं। तवील और पेचीदा बहरों की जगह उन्होंने मुख्तसर और शेर को आसान और सादा फहम बनाने के लिए गालिब ने मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए हैं। फ़ारसी की इजाफ़तों को कम किया, तशबीहात और इस्तिआरात भी वही इस्तेमाल किए जो आम इंसानी फ़हम से बालातर ना हो। चंद अशार मुलाहिज़ा हों, दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। अगला शेर है उनका, नींद उसकी है, दिमाग उसका है, रातें उसकी है, तेरी जुल्फ़ें जिसके बाजू पे परेशान हो गई। अब
یہ اشعار دیکھیں کس قدر سادہ ہیں اور انتہائی ان میں سہل زبان استعمال کی گئی ہے، آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے۔ سوال نمبر 2 کا اگر میں جواب پڑھوں تو وہ یہ ہے کہ خودی اقبال کے فکر و فلسفے کا محور ہے۔ اقبال نے حیات و کائنات کے بیشتر مسائل و مباحث کو اسی تصور کی روشنی میں دیکھنے کی کوشش کی ہے۔ انسانی خودی سے اقبال کی مراد انسان کے وجود کے اسباب، اس کے وجود کا جوہر، اس کی ہستی کا مرکز، اس کی شخصیت کی بنیادی شناخت اور اس کی ذات کی اصل اور اس کے شعور کا محور ہے۔ اسے ہم خود شناسی، خود گیری، خود داری سے بھی تعبیر کر سکتے ہیں۔ اقبال کے نزدیک زندگی کا وجود خودی کے اثار میں سے ہے، اور جو کچھ ہم دیکھتے ہیں خودی ہی کے اسرار کا اظہار ہے۔ اقبال کے نزدیک اس جہاں کی زندگی کا دار و مدار خودی کی قوت پر ہے، اس لیے ہر وجود کی زندگی اس کی خودی کے استحکام کے مطابق ہے۔ اس زمن میں نے ایک شعر تحریر کیا ہے: خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تبلیغ فشاں لا الہ الا اللہ، یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا پابند نہیں، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ علامہ اقبال نے اسرار خودی میں خودی کے مفہوم کو واضح کرنے کے بعد تربیت خودی پر مفصل گفتگو کی ہے اور بتایا ہے کہ ان کے نزدیک خودی کے درج ذیل 3 مراحل ہیں جن سے گزر کر ہی انسان ملت کا قیمتی اثاثہ بن سکتا ہے۔ نمبر 1 اطاعت خداوندی، نمبر 2 ضبط نفس، نمبر 3 نیابت الہی۔ انفرادی طور پر دیکھتے ہیں اطاعت خداوندی۔ تربیت خودی کا پہلا مرحلہ اطاعت خداوندی ہے۔ اقبال کے مطابق ایک مسلمان کی یہی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے مالک حقیقی کی فرما برداری کو حرز جاں بنائیں، اس لیے کہ خدا کی غلامی کی وجہ سے انسان میں طاقت پیدا ہوتی ہے، دنیا کی منفی قوتوں سے ٹکرانے کا مزاج بنتا ہے اور کامیابیاں قدم چومنے کو مجبور ہو جاتی ہیں۔ ممکن ہے لوگ یہ اعتراض کریں کہ بندہ آزاد پیدا ہوا ہے، پھر وہ فرما برداری کے جبر کو خود پر کیوں مسلط کرے؟ علامہ نے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ یہ جبر عام جبر نہیں، بلکہ یہ وہ جبر ہے جس میں اختیار پوشیدہ ہے۔ خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، خودی کی خلوتوں میں کبریائی۔ اس کا جو دوسرا مرحلہ ہے وہ ضبط نفس ہے۔ ضبط نفس کو میں بتاؤں تو تربیت خودی کا دوسرا مرحلہ ہے جو فی الواقع اطاعت الہی کا منطقی نتیجہ ہے۔ ممکن نہیں کہ اطاعت الہی کے مادے کے بغیر کوئی شخص اپنی خواہشات پر قدغن لگائے اور نفس کو سرکشی سے روکے۔ اقبال کی نگاہ میں ضبط نفس تربیت خودی کا اہم ترین مرحلہ ہے، جس سے اختلاف کی گنجائش بھی نہیں۔ قرآن مجید کا تزکیہ نفس کو بعثت محمدی کے اہم مقاصد میں قرار دینا اس حقیقت کی بہت واضح دلیل ہے۔ اقبال نے تربیت خودی کے لیے انسان کو ضبط نفس کے مرحلے سے گزرنے کو لازم قرار دیا ہے، اس لیے کہ جس نفس کو ضبط کے مرحلے سے نہیں گزارا جاتا اس کی حیثیت اس سرکش اور باغی اونٹ کی سی ہو جاتی ہے جس کی لگام اس کے مالک کے ہاتھ میں نہیں ہوتی۔ نتیجتاً مالک کا کوئی کنٹرول اونٹ پر نہیں رہتا۔ اقبال خود آگاہ شخص سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ نفس کو بے مہار چھوڑنے کے بجائے اس کی لگام اپنے ہاتھ میں لے اور اسے اپنا غلام بنائے۔ اس زمن میں جو تیسرا پہلو ہے وہ ہے نیابت الہی۔ نیابت الہی کو میں بتاؤں تو مذکورہ دونوں مراحل سے گزرنے کے بعد انسان جس مرحلے میں داخل ہوتا ہے وہ مرحلہ نیابت الہی ہے۔ اس مرحلے میں داخل ہونے کے بعد انسان حقیقی معنوں میں انسان کامل بن جاتا ہے۔ جو انسانیت کا اوج کمال ہے، یہی وہ مرحلہ ہے
جس میں داخل ہونے کے بعد اقبال کا انسان مرد کامل اور مرد مومن مجانب اللہ خلافت اور عرضی کا مستحق ٹھہرتا ہے، جس کے بغیر اقبال کو عالم کون و مکان تمام تر رعنائیوں کے باوجود بے نور اور بے جان نظر آتا ہے۔ تو یہ تھی جناب اردو کی اسائنمنٹ نمبر 1 کا سولوشن۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کٹ ٹو فٹ کو لائک کریں۔ کٹ ٹو فٹ کے اردو 101 کے شارٹ لیکچرز بھی پڑے ہوئے ہیں، اگر آپ کو اردو میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو وہ لیکچرز بھی آپ سن سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔